अस्सलाम वालेकुम डिफेंसर्स। फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में चीन के J-36 नेक्स्ट जनरेशन एयरक्राफ्ट की तीसरी टेस्ट फ्लाइट की खबर पर बात करेंगे। रॉकेटसान के क्लोजिंग वेपन सिस्टम की शिप से बाकायदा पहली मरतबा टेस्टिंग, साउथ कोरिया समेत दीगर अहम बैन अवी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स फ्रेंड्स, चीन के अंडर डेवलपमेंट नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट J-36 ने आज तीसरी मरतबा टेस्ट फ्लाई किया है। मीडिया पर शेयर की जाने वाली विजुअल्स के मुताबिक चैंगडू कॉरपोरेशन के अंडर डेवलपमेंट J-36 के पहले प्रोटोटाइप ने आज तीसरी मरतबा टेस्ट फ्लाई किया है। गुज़श्ता टेस्ट फ्लाइट की तरह हालिया टेस्ट फ्लाइट में भी J-36 ने अकेले फ्लाई किया, जबकि इससे पहले टेस्ट फ्लाइट के दौरान इसके साथ J-20 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट ने चेज एयरक्राफ्ट के तौर पर फ्लाई किया था। ख्याल रहे कि अमेरिका की जानिब से नेक्स्ट जनरेशन एयर डोमिनेंस प्रोग्राम के तहत बोइंग के मुंतखब किए जाने वाले F-47 के बाद अब चीन की जानिब से भी नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की टेस्ट फ्लाइट से मुतालिक मजीद मालूमात सामने आ रही है। ख्याल रहे कि अमेरिका की जानिब से ऐलान करदा F-47 नेक्स्ट जनरेशन एयर डोमिनेंस प्रोग्राम के तहत अब अमरीकी साख्ता F-47 दुनिया का तीसरा डिक्लेयर्ड 6th जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट होगा, क्योंकि इससे पहले चीन J-36 और J-50 के नाम से दो नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट पहले ही टेस्ट फ्लाई कर चुका है। गो के अमरीकी सदर अपने F-47 के बारे में टेस्टिंग का ऐलान पहले ही कर चुके हैं, ताहम इस बारे में अभी तक किसी किस्म की रिपोर्ट्स या विजुअल्स मंजर आम पर नहीं है। चीन की शेनयांग एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन यानी SAC पैरेलल J-50 के नाम से भी नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट पर काम कर रही है। फ्रेंड्स, तुर्क कंपनी रॉकेटसान के तैयार करदा लेवेंट क्लोज इन एयर डिफेंस सिस्टम को पहली मरतबा शिप से टेस्ट फायर किया गया है। लेवेंट क्लोज इन वेपन सिस्टम को इससे पहले ग्राउंड टेस्टिंग से गुजारा जा चुका है, ताहम ये पहली मरतबा है कि इसे बाकायदा शिप के ऊपर नस्ब करने के बाद टेस्ट फायर किया गया है। लेवेंट का मिसाइल 3.2 मीटर की लेंथ रखता है, जबकि इसका डायामीटर 128 मिलीमीटर और टोटल वजन 75 किलोग्राम है। लेवेंट पर इस्तेमाल होने वाले मिसाइल पर 10 किलोग्राम का वारहेड कैरी किया जा सकता है और ये 11 किलोमीटर की रेंज पर तमाम तरह के इनकमिंग थ्रेट्स को इंटरसेप्ट कर सकता है। रॉकेटसान की जानिब से इसके मिसाइल पर ड्यूल गाइडेंस सिस्टम, जिसमें पैसिव रडार गाइडेंस और इंफ्रारेड गाइडेंस ऑफर की जा रही है। इसके अलावा इस सिस्टम पर टोटल 4 एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड रडार और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल के अलावा इंफ्रारेड सेंसर्स मौजूद हैं। इन रडार्स और सेंसर्स की बदौलत ये सिस्टम लॉन्ग रेंज पर इनकमिंग थ्रेट्स को डिटेक्ट और ट्रैक कर सकता है, जबकि 11 किलोमीटर की रेंज पर इसका मिसाइल इनकमिंग तमाम तरह के थ्रेट्स को इंटरसेप्ट करते हुए शिप को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। लेवेंट क्लोज इन एयर डिफेंस सिस्टम पर टोटल 11 मिसाइल्स रेडी टू फायर मौजूद होते हैं। ख्याल रहे कि तुर्किया मरहलावार अपनी शिप्स और ग्राउंड सिस्टम्स के लिए कई तरह के शॉर्ट टू मीडियम रेंज एयर डिफेंस सिस्टम मुतारिफ करा चुका है और ये लेवेंट सिस्टम भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। तुर्किया की जानिब से इस सिस्टम को पहली मरतबा शिप के साथ इंटीग्रेट और टेस्ट किए जाने के बाद नियर फ्यूचर में इसे एक्सपोर्ट कस्टमर्स के लिए भी ऑफर किया जाएगा। फ्रेंड्स, साउथ कोरिया के बारे में इतलात है कि वो अपने एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल, जिसे स्काई ड्रैगन भी कहा जाता है, इसको नियर फ्यूचर में F-50 लाइट अटैक एयरक्राफ्ट के साथ इंटीग्रेशन के बाद अपने KF-21 के साथ भी इंटीग्रेट करेगा। कोरियन एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल, जिसे स्काई ड्रैगन कहा जाता है, ये मिसाइल बुनियादी तौर पर जर्मन साख्ता टॉरस क्रूज मिसाइल पर बेस्ड है। कोरिया ने इस मिसाइल को जर्मनी से 260 टॉरस क्रूज मिसाइल की एक्विजिशन के बाद डिजाइन किया था, जबकि इस मिसाइल की डेवलपमेंट पर काम का आगाज 2018 में किया गया। गो के KF-21 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट इस वक्त टेस्टिंग के मराहिल से गुजर रहा है और इसकी ऑपरेशनल डिप्लॉयमेंट 2026 तक मुतवक्की है। लिहाजा इसी असना में साउथ कोरिया अपने F-50 लाइट अटैक प्लस ट्रेनर एयरक्राफ्ट के साथ इस एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल को इंटीग्रेट और टेस्ट कर रहा है। कोरिया ने इससे पहले F-50 के साथ 2024 के एंड पर इस एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल की टेस्टिंग का आगाज किया था, जिसमें से एक टेस्ट फ्लाइट 18 दिसंबर 2024 को रिपोर्ट की गई थी। कोरिया की इस मिसाइल के बारे में कहा गया कि 2031 तक
کوریا اس قسم کے 200 میزائل ایکوائر کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے، جبکہ اس میزائل کی ٹوٹل ڈیولپمنٹ اور ایکوزیشن پر $550 ملین سے زائد لاگت آئے گی۔ کورین ایئر لانچ کروز میزائل کا ٹوٹل وزن 1300 کلو گرام ہے اور اس میں اسٹیلتھ فیچر کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ اس پر ٹربو جیٹ انجن کا استعمال کیا جا رہا ہے، جبکہ اسکائی ڈریگن کی رینج 350 سے لے کر 500 کلومیٹر بتائی جاتی ہے۔ تاہم ساؤتھ کوریا کی جانب سے اس کا بلاک 2 KF-21 کے لیے تیار کیا جائے گا، اس سے زیادہ متوقع طور پر 800 کلومیٹر کی رینج کا حامل ہوگا۔ فرینچ اٹلی کی جانب سے انڈونیشیا کے لیے تیار کی جانے والی پہلی ملٹی پرپز کامبیٹ شپ کے اٹلی میں سی ٹرائلز کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ انڈونیشین نیوی کے لیے اٹلی سے ٹوٹل 2 ملٹی پرپز کامبیٹ شپس ایکوائر کی گئی ہیں، جن کی مالیت 1.18 ارب یوروز بتائی گئی تھی۔ دونوں ممالک کے درمیان مارچ 2024 میں باقاعدہ کانٹریکٹ سائن کیا گیا تھا، تاہم یہ دونوں شپس ابتدائی طور پر اٹالین نیوی کے لیے لائٹ پلس کنفیگریشن میں تیار کی گئی تھی، اور اب یہی اٹالین نیوی کے لیے تیار کی جانے والی شپس انڈونیشیا کو پرووائڈ کی جا رہی ہیں۔ ان شپس کی رینیمنگ اور باقاعدہ ہینڈ اوور کے حوالے سے 29 جنوری 2025 کو انڈونیشین اور اٹالین حکام کے درمیان تقریب منعقد کی گئی تھی، اور اب اسی سلسلے میں پہلی شپ پر سی ٹرائلز کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ پہلی شپ پر تمام طرح کے ویپنز پہلے سے نصب ہیں، جس میں لینارڈو کی 127 ملی میٹر کی مین گن، جو وولکینو لانگ رینج گائیڈ منیشن کو بھی فائر کر سکتی ہے وہ، اور سنگل ڈیک 76 ملی میٹر کی گن کے علاوہ اس شپ پر 25 ملی میٹر کی ریموٹلی آپریٹڈ 2 گنز بھی آفر کی جا رہی ہیں، جو بنیادی طور پر شپ کے سیلف ڈیفنس میں استعمال کی جائیں گی۔ MBDA کے آسر فیملی پر بیسڈ 8 سیلز کے ورٹیکل لانچ سسٹم پر 16 میزائلز کے لیے 2 نیول گروپ کے A58 سیلز ورٹیکل لانچ سسٹم سے اکوپ کیا گیا ہے، جس پر MBDA کی آسر فیملی کے تیار کردہ سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کو ایئر ڈیفنس مقاصد میں استعمال کیا جائے گا۔ اس پر لینارڈو کے ایکٹیو الیکٹرانکلی اسکینڈ ارے ریڈار اور الیکٹرونیکا کے EW سویٹ کے علاوہ الیکٹرونک کاؤنٹر میجرز کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ امریکی میڈیا سورسز کا دعویٰ ہے کہ US ایئر فورس اس ڈیکیڈ کے اینڈ پر اپنے F-47 نیکسٹ جنریشن ایئر ڈومیننس فائٹر کو باقاعدہ ڈپلائی کر دے گی۔ خیال رہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اب سے چند روز پہلے ہی بوئنگ کے انڈر ڈیولپمنٹ F-47 کو نیکسٹ جنریشن ایئر ڈومیننس پروگرام کے لیے منتخب کیا ہے۔ تاہم ماہرین کا کہنا ہے کہ امریکہ 2032 کے بعد ہی اس ایئر کرافٹ کو باقاعدہ فیلڈ کرنے کی پوزیشن میں ہوگا۔ اب امریکی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ اس ایئر کرافٹ کو US ایئر فورس کی جانب سے اس ڈیکیڈ کے اینڈ یعنی 2030 تک ڈپلائی کیا جا سکتا ہے۔ خیال رہے کہ امریکی ایئر فورس کی جانب سے اس طیارے کا انتخاب F-22 ریپٹر کو ریپلیس کرنے کی غرض سے کیا گیا ہے، جبکہ امریکی صدر اس سے پہلے اس ایئر کرافٹ کے بارے میں دعویٰ کر چکے ہیں کہ یہ گزشتہ 4 سے 5 سالوں سے فلائی کر رہا ہے۔ البتہ میڈیا پر اس کے کسی قسم کی کوئی انفارمیشن یا ٹیسٹ فلائٹ سے متعلق کوئی ڈیٹا یا ویژول شیئر نہیں کیے گئے۔ امریکہ اگلے 5 سال تک اس پروگرام پر تقریباً $20 ارب خرچ کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ فرینڈز، چین کی تیسری ایئر کرافٹ کیریئر فیوجیان کے بارے میں اطلاعات ہے کہ اس کو فل آپریشن کے تحت حالیہ دنوں میں ٹیسٹ کیا گیا ہے۔ اس کیریئر پر پہلی مرتبہ J-15T اور J-35 کو کیٹا پر لانچ اور ارسٹڈ لینڈنگ کے لیے ٹیسٹ کیا گیا ہے۔ گو کہ یہ اطلاعات غیر مصدقہ ہے، تاہم چین کی اس ایئر کرافٹ کیریئر کو اب تک کئی طرح کے سی ٹرائل سے گزارا جا چکا ہے، اور چین اس سال کے اینڈ پر اسے باقاعدہ اپنی نیوی میں ڈپلائی کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ خیال رہے کہ فیوجیان ایئر کرافٹ کیریئر گو کہ کنونشنلی پاورڈ ہے، تاہم اسے 80,000 ٹن کی فل ڈسپلیسمنٹ کے ساتھ دنیا کی سب سے بڑی کنونشنلی پاورڈ ایئر کرافٹ کیریئر قرار دیا جاتا ہے۔ چین کے بارے میں حالیہ دنوں میں یہ بھی رومر سامنے آئی تھی کہ وہ چوتھی اور نیوکلیئر پاورڈ ایئر کرافٹ کیریئر پر بھی کام کر رہا ہے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔